हाशिम डोगर साहब, बातचीत हो रही है पंजाब की सियासत के हवाले से। एक तो इलेक्टेबल्स की सियासत, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने इलेक्टेबल्स पे अपने दरवाजे बंद किए और अब आके कुछ थर्ड पार्टी सर्वेज के बाद ये फैसला किया गया कि इलेक्टेबल्स के लिए अपने दरवाजे खोले जाने चाहिए। उन्होंने हाथ बढ़ाया। अब कुछ लोगों ने उधर शमूलियत इख्तियार कर ली और बहुत सारे अफराद इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। इब्तदाई तौर पर यह तासुर आता था कि एक ज़ैली जमात आप PTI की नहीं है बल्कि PMLN की है। जब आप लोगों के ही दो अफराद जो हैं वो कैबिनेट का हिस्सा रहे, तो अब की बार आने वाले दिनों के अंदर अगर IPP इत्तेहाद करती है तो किससे करने के इम्कानात हैं, और अगर इनफरादी तौर पर उतरती है तो पंजाब के अलावा मजबूती आपकी कहां पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, वो एक ये जो बात का जिक्र होता है बार बार कि दो अफराद जो हमारे थे तो वो उस कैबिनेट का हिस्सा थे, वो सिनेरियो और पोस्ट 9 मई सिनेरियो बिल्कुल मुख्तलिफ है। सही। उस वक्त तो चंद लोग छोड़ के गए और कोई और पॉलिटिकल पार्टी नहीं थी जो वो ज्वाइन कर सकते थे। 9 मई के बाद एक सूरत हाल डेवलप हुई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो हम जैसे लोग थे, जिन्होंने वहाँ पे मुश्किल समझा कि अब उस पार्टी के प्लेटफॉर्म पे हम पॉलिटिक्स नहीं कर सकते, तो फिर ये हम सारे लाइक माइंडेड थे और एक जमात का हम हिस्सा रहे हैं। कोई 5 साल, कोई 10 साल, कोई 12 साल। जहांगीर तरीन साहब के लिए हम नए नहीं हैं और वो हमारे लिए नए नहीं हैं। इसी तरह अलीम खान साहब हमारे साबका लीडर हैं, अभी भी लीडर हैं। तो ये एक नेचुरल था कि हम लोग एक अलग जमात फॉर्म करते। उसकी वजह ये कि हम मंशूर के लिहाज से तो हम आज भी समझते हैं कि जो PDM की 13 जमातों ने जो खास तौर पे कारकर्दगी दिखाई आखिरी 16 माह, वो तो बाइस शर्म है और उसकी बेस पे तो किसी से वोट मांगना वैसे भी नहीं चाहिए आपको। तो हम समझते हैं कि हम लोग इंशाल्लाह एक अलग जमात के तौर पे परफॉर्म करेंगे और बेहतर से बेहतर इंशाल्लाह परफॉर्म करेंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, जब पहला कन्वेंशन हुआ तो वो चारों सूबों से लोग शरीक थे और पंजाब से भी और KP के बलूचिस्तान। बाद में ये हुआ कि सिर्फ आप पंजाब तक महदूद रहे और जनूबी पंजाब से सबसे ज़्यादा तवक्कुआत थी, क्योंकि तरीन साहब का ताल्लुक़ जनूबी पंजाब से है। लेकिन आप अब सेंट्रल पंजाब या शिमाली पंजाब के ही ज़्यादातर लोग आपके साथ हैं। और फवाद चौधरी साहब आए तो वो फिर अब जेल चले गए हैं, पता नहीं वो कौन सी पार्टी में है। अली जैदी साहब बिल्कुल खामोश हैं। KPK में वो जनाब खटक साहब लोगों को अपने साथ लेके फिर रहे हैं। तो इसकी क्या वजह बनी? आप महदूद क्यों हो गए बजाय फैलने के? इसके अंदर अगर KPK में एक अलग जमात ना फॉर्म होती तो फिर शायद ये जो आपकी जो ऑब्जर्वेशन है ये बिल्कुल जायज़ है। अगर वहाँ पे खटक साहब अलग जमात ना फॉर्म करते तो शायद आज हम KP में भी अच्छी खासी तादाद से लोग हमारे साथ होते। अब चूंकि वहाँ पे अलग जमात फॉर्म हो गई तो ये बात भी दुरुस्त है कि अभी तक तासर यही है कि हम पंजाब के अंदर ही ज़्यादा काम कर रहे हैं और टू बी वेरी ऑनेस्ट बात भी ये ठीक है। हम लोग फोकस भी पंजाब को कर रहे हैं। एक बिल्कुल एक नई जमात है जिसको अभी मार्ज वजूद में आए कुछ महीने भी नहीं हुए, तो उसके लिए एकदम पूरे पाकिस्तान के अंदर अपना दायरा कार बनाना, वहाँ से कैंडिडेट्स लेना एक मुश्किल अमल है। एक ये इलेक्शन होगा, उसके बाद कोई इलेक्शंस होंगे। आहिस्ता आहिस्ता हमारी ये परफॉर्मेंस देख के इंशाल्लाह फिर हमारे साथ चंद लोग और भी आएंगे। बाकी जहाँ तक रही साउथ पंजाब की बात, तो मेरे इल्म में है हमारी मीटिंग्स जारी हैं और इंशाल्लाह एक बहुत बड़ा ग्रुप हमारे साथ शामिल होने जा रहा है अगले चंद दिनों में। अच्छा, ये जो एक जनूबी पंजाब सूबा महाज था उसके लोग आपके साथ यानी PTI में आए थे, उसके बाद वो ज़ाहिर बात है खुसरो मुख्तियार साहब और दूसरे लोग अलग हो गए तहरीक इंसाफ से। तो अब मुस्लिम लीग नून ये तासुर दे रही है कि वो तो अब उसका हिस्सा हैं, बल्कि आज राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि हम 40 जो सीटें हैं वो तो साउथ से ले लेंगे। तो उसके बाद ये जो ग्रुप आ रहा है ये वही ग्रुप है खुसरो बख्तियार साहब वाला या और लोग हैं? देखिए, मैं अभी इस वक्त नाम डिस्क्लोज नहीं करना चाहता। वो हम चाहते हैं थोड़ा सा इसके अंदर वो ये कॉन्फिडेंशियलिटी का एलिमेंट है। अच्छा। और हमारी उनसे बातचीत जारी है, मगर है एक बड़ा ग्रुप है जिसके अंदर अच्छी खासी तादाद में ex-MNAs, MPAs, सेनेटर्स शामिल हैं। अच्छा। तो उसके बाद फिर हमारी इंशाल्लाह ताला जो एक ओवरऑल जो मजमूई हमारी पोजीशन है वो पंजाब में और बेहतर होगी। बाकी सूबों में यस इट विल टेक टाइम। अगर सिंध की बात करते हैं, ये KPK की बात करते हैं, हमारा ज़्यादा परफॉर्मेंस इंशाल्लाह पंजाब में नजर आएगी।
تو یہ فواد چودھری صاحب کا کیا ہوا؟ وہ شریک ہوتے رہے میٹنگز میں، کھانوں میں، اس کے بعد اس کنونشن میں بھی شریک تھے، اس کے بعد اچانک وہ خاموش ہو گئے اور پھر پکڑے گئے، تو آپ نے چھڑوانے کی کوشش نہیں کی ان کو؟ نہیں ارشاد عارف بھائی، بات ایسے ہے کہ وہ جس دن یہ جماعت پہلا اس کا ایک لانچنگ سیریمنی تھی جی تو اس میں فواد چودھری صاحب شامل ہوئے تھے، جی اور بدقسمتی سے انہوں نے اپنا ایک وہ منہ پہ ہاتھ رکھا اور طرح طرح کی ایسی حرکات کی کہ وہ جو ہے وہ الٹا ایک باعث شرمندگی ان کے لیے بھی بن گیا اور ہماری پارٹی کے لیے بھی بن گیا۔ اچھا بھئی اگر آپ نے آنا ہے، ہم نے اللہ معاف کرے کون سا بی جے پی جوائن کر دی ہے، ایک ملک کی ایک جماعت ہے، ایک جماعت کے ساتھ ہم نہیں چل سکتے، اور ہم اس وقت علیحدہ نہیں ہو رہے کہ جب ہم نے بلے کے نشان پہ اگر ہم نے ووٹ لیے اور ہم کامیاب ہو کے جائیں، وہ ایک بالکل میں اس کو غلط فیل سمجھتا ہوں، مگر آج تو ہماری مرضی ہے، ہم جس مرضی جماعت میں ہم شامل ہونا چاہیں، اور اس جماعت کی مرضی ہے کہ وہ ہمیں لیتی ہے یا نہیں لیتی۔ ٹھیک ہے۔ تو یہ تو بڑا ایک امبیرسنگ سچویشن کریٹ کی تھی فواد چودھری صاحب نے۔ اچھا اس کے بعد وہ کبھی بھی ہماری جماعت کا حصہ نہیں رہے، اچھا اور ایون کہ اریسٹ ہونے سے چند دن پہلے میرے سے بھی ملاقات ہوئی تو ان کا خیال یہ تھا کہ میں انڈیپینڈنٹ الیکشن لڑنا چاہتا ہوں، اچھا تو اس پہ ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ بہرحال اب اس کے آگے اریسٹ ہونا اور یہ وہ، بہرحال وہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ ہماری جماعت کا حصہ ہے اس وقت۔ نہیں، اب جب آپ سے ملاقات ہوئی تو وجہ کیا بتا رہے تھے؟ کیوں آپ کے ساتھ وہ نہیں چلنا چاہتے تھے؟ یا اس دن جو انہوں نے حرکات کی، ظاہر ہے آپ دوستوں نے پوچھا تو ہوگا کہ فواد صاحب آپ یہ کیوں کر رہے ہیں؟ آئی ڈونٹ نو، انہوں نے کوئی بہت زیادہ اس میں نہیں تھا۔ دیکھیں اب آپ مجھے اگر کہیں کہ آپ جی کسی بھی اور جماعت میں جائیں جی تو شاید میرے لیے مشکل ہوگا، صحیح۔ اور مجھے تو استحکام پاکستان بڑی ساری چیزوں میں بہتر اس لیے لگی کہ ہم لائک مائنڈڈ تھے، ہم سارے ایک ٹیم کا حصہ تھے، اور ہم انشاءاللہ منشور بھی وہی ہمارا ایک بہتر منشور ہم لے کے آئے۔ جی تو بٹ ہی واز ناٹ کمفرٹیبل، وہ شاید ان کو پسند نہیں تھا، یا شاید وہ جو بہت زیادہ ان کو کرٹیسائز کیا گیا سوشل میڈیا پہ، اس سے ہی واز افریڈ اے بٹ۔ آئی ڈونٹ نو وٹ ور دی ریزنز۔ نہ انہوں نے مجھے اتنا کو کیا، وہ کوئی انکلینیشن شو کر رہے تھے کہ میں آزاد الیکشن لڑنا چاہتا ہوں۔ نہیں تو ڈاکٹر صاحب ایک سوال بنتا ہے کہ اگر وہ پہلی ملاقات پہ ہی پہلی بار ہی آ کے وہ منہ کے اوپر ہاتھ رکھ رہے ہیں، تو کیا آپ لوگوں نے انہیں فورس کیا تھا کہ وہ آئیں اور آ کے شمولیت اختیار کریں؟ کیونکہ اگر تو وہ ابتدائی طور پہ ہی آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ تاثر ایسا گیا کہ جس سے دونوں کو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا، تو فورس آپ کی طرف سے کس نے کیا تھا؟ میں اس وقت اس جماعت کا حصہ نہیں تھا، یہ تو میرے سے کافی عرصہ پہلے، میں اس کے تقریباً 2 ماہ کے بعد میں اس جماعت میں آیا ہوں، صحیح۔ اور اس وقت مجھے نہیں پتا کیا عوامل تھے، کس نے ان کو فورس کیا اور یہ کیوں وہاں پہ گئے۔ بہرحال اگر انہوں نے جانا تھا تو یہ گریسفلی وہاں پہ جاتے، یا ریگریٹ کرتے کہ میں نے نہیں حصہ بننا۔ وہ دیٹ واز اے ویری بیڈ، جب میں بھی بعد میں اس کے امیجز دیکھتا ہوں تو وہ ایون ہماری جماعت کے لیے ایک بڑا امبیرسنگ صورت ہے۔ ایک اچھا تاثر نہیں، ایک برا تاثر گیا ہے۔